दारुल आजम गढ़ के बानी का क्या नाम है? ए मौलाना शिबली नौमानी, बी मौलाना मोहम्मद अली जौहर, सी अमानत लखनवी, डी मिर्ज़ा गालिब। सही जवाब क्या है? कमेंट में उत्तर ज़रूर दें। मक्ता का लुग़वी माना है तखल्लुस, तश्कील देना, काटने की जगह। सब दुरुस्त हैं। जवाब कमेंट में अपना ज़रूर दें। इमराव जान अदा नावल के मुसन्निफ़ का क्या नाम है? ए मुंशी प्रेमचंद, बी मिर्ज़ा हादी रसवा, सी पतरस बुखारी, डी इनमें से कोई नहीं। अकल का अंधा गांठ का पूरा से क्या मुराद है? अक्लमंद मालदार, अक्लमंद गरीब, कंजूस मालदार, बेवकूफ़ मालदार। तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन के पहले इजलास की सदारत किसने की? अहमद नदीम कासमी, अल्लामा इकबाल, प्रेमचंद। कफन किसका अफसाना है? अहमद नदीम कासमी, प्रेमचंद, अशफाक अहमद या रियाज अहमद। कॉमरेड अखबार किस ज़बान में जारी हुआ? अंग्रेज़ी, उर्दू, फ़ारसी, हिंदी। माहनामा मखज़न का इजरा किस शहर से हुआ? लाहौर, दिल्ली, लखनऊ, आगरा। कुर्रतुल ऐन किस मशहूर अफसाना निगार की बेटी थी? फैज़ अहमद फैज़ को लिनन प्राइज़ अवार्ड किस मुल्क ने दिया? माह तमाम के मुसन्निफ़ का क्या नाम है? फोर्ट विलियम कॉलेज कब बना था? पतझड़ में खुद कलामी के मुसन्निफ़ का क्या नाम है? फैज़ अहमद फैज़ कब पैदा हुए? सब्ज़ बाग दिखाना का मतलब है? बानू कुद्सिया के अफसाने का क्या नाम था? दस्त सबा के खालिक का क्या नाम है? निकले तेरी तलाश में कौन सी सिन्फ़ अदब से ताल्लुक़ रखता है? तशबीह का ताल्लुक़ है इल्म बदी से, इल्म बयान से, इल्म उर्दू से या फिर सब दुरुस्त हैं? बारिश की आवाज़ के मुसन्निफ़ का क्या नाम है? शिबली नौमानी का फ़ारसी में तखल्लुस क्या था? उर्दू के पहले मज़मून निगार का क्या नाम है?
مولانا محمد حسین آزاد، سر سید احمد خان، امانت لکھنوی، مرزا غالب۔ مسدس کے ایک بند میں کتنے شعر ہوتے ہیں؟ 2، 3، 4 یا پھر 6؟ درست فقرہ کون سا ہے؟ علامہ اقبال کی نظم طلوع اسلام کس کتاب میں ہے؟ ضرب کلیم، بانگ دارا، ارمغان حجاز یا پھر بال جبریل؟ مقدمہ شاعر و شاعری کے مصنف کا کیا نام ہے؟ شہر آشوب کس نوعیت کی صنف شاعری ہے؟ درست ضرب المثل کون سی ہے؟ فیض احمد فیض کو لینن پرائز کس سن میں ملا؟ اخبار اردو کس ادارے سے نکالا جاتا ہے؟ آغا شاعر دہلوی کا اصل نام کیا تھا؟ تحسین تردید کے مصنف کا کیا نام ہے؟ مولانا شبلی نعمانی کا اردو میں تخلص کیا تھا؟ ناول اداس نسلیں کا موضوع کیا ہے؟ مرزا غالب کس شہر میں مدفن ہیں؟ شکست ناول کس کا ہے؟ تخلص کس کی ایجاد ہے؟ مقدمہ تاریخ زبان اردو کس نقاد کی تصنیف ہے؟ نمرود کی خدائی کس کی تصنیف ہے؟ ابن انشا کا اصل نام کیا تھا؟ جدید اردو نثر کا بانی کون ہے؟ یادوں کی دنیا کے مصنف کا کیا نام ہے؟ لکھنوی شاعری کا اصل نمائندہ کس کو سمجھا جاتا ہے؟
فیض احمد فیض کس جگہ پیدا ہوئے؟ کراچی، لاہور، سیالکوٹ، دہلی۔ واسوخت سے کیا مراد ہے؟ ایسی نظم جس میں شاعر محبوب کی جفاؤں اور ترک تعلق کا ذکر کرے، جس میں شاعر کسی اچھائی بیان کرے۔ ایسی نظم جس میں طنز کا اظہار ہو، ان میں سے کوئی نہیں۔ خواب رو ناول کس کی تخلیق ہے؟ عبداللہ حسین، آغا حاشر کشمیری، بانو قدسیہ، جوگندر پال۔ نکات الشعراء کس کی تصنیف ہے؟ تہذیب الاخلاق رسالہ کس کا ہے؟ فٹ پاتھ کی گھاس کتاب ہے۔